अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम एक अहम मौजू पर बात कर रहे हैं और वो अहम मौजू है हमारी ज़िंदगियों में मौजूद जहरीले लोग। आपने अक्सर देखा होगा कि बाज़ लोग हमारी ज़िंदगी में ऐसे होते हैं जो किसी की खुशी, किसी की कामयाबी को बर्दाश्त नहीं कर सकते। वो उनसे जेलस रहते हैं, वो उनसे उनकी खुशी उनसे बर्दाश्त बिल्कुल भी नहीं हो रही होती और वो चाहते हैं कि हर कोई जो है वो नाकाम रहे। तो ऐसे लोग जो होते हैं वो खुद तो नाकाम होते ही हैं, वो दूसरों को भी चाहते हैं कि वो लोग भी ज़िंदगी में जो है वो कोई कामयाबी हासिल ना करें और वो लोग भी नाकाम ही रहें। फिर इनसे भी एक दर्जा आगे कुछ ऐसे लोग होते हैं जो ना तो किसी को अपने से ज़्यादा कामयाब देख सकते हैं और ना किसी अपने से कम कामयाब इंसान को भी वो बर्दाश्त नहीं कर सकते। वो ये चाहते हैं कि दुनिया में जो छोटी से छोटी खुशी या छोटी से छोटी कामयाबी जो है वो भी हमारे पास हो और बड़ी से बड़ी कामयाबी और बड़ी से बड़ी खुशी जो है वो भी हमारे पास हो और कोई भी किसी का किसी चीज़ पर कोई हक ना हो। तो ऐसे लोगों को हम कहते हैं जहरीले लोग। हमारी ज़िंदगियों में, हमारे ख़ानदान में, हमारी रिलेटिव्स में, हमारे दोस्तों में, हमारे गली मोहल्ले में ऐसे बहुत से लोग आपको मिल जाएंगे जिनको आप इस कैटेगरी में ले सकते हैं कि आप उनको टॉक्सिक पीपल या जहरीले लोग कह सकते हैं। और ऐसे लोग एक्चुअल में मौजूद होते हैं और हर जगह मौजूद होते हैं। ये नहीं कि कहीं एक जगह हो, ये ऐसे लोग हर जगह मौजूद होते हैं। तो इन लोगों की जो एक सबसे बड़ी निशानी आपके पास होगी, ये हमेशा विक्टिम कार्ड जो है वो यूज़ करते हैं। ये किसी कोई कामयाबी देखेंगे तो ये अपनी मजलूमियत का रोना रोना वहाँ पर शुरू कर देंगे। किसी को अगर जॉब लग गई होगी तो ये अपनी मजलूमियत का रोना रोना शुरू कर देंगे कि मेरी जॉब तो नहीं लगी या मेरी जॉब जो है वो इससे कम अच्छी है। तो उसको विश करने की बजाय या उसकी खुशी को सेलिब्रेट करने की बजाय ये अपनी मजलूमियत का रोना वहाँ पर रोना शुरू कर देंगे। लेकिन असल बात क्या होगी कि इनसे अगले की कामयाबी जो है वो असल में बर्दाश्त नहीं हो रही होगी। इसी तरह आप देख सकते हैं कि ऐसे लोग जो हैं वो विक्टिम कार्ड को इंतहाई हद तक जो है वो यूज़ करते हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई बीमार हो जाए और उसका हॉस्पिटल में जैसे आजकल हेल्थ कार्ड पे इलाज होता है तो उसका हेल्थ कार्ड पे इलाज हो रहा हो तो वहाँ पर भी ये अपनी मजलूमियत का रोना शुरू कर देंगे कि अगर मैं बीमार होता तो मेरा तो इस तरह इलाज ना होता, इसका क्यों हो रहा है। यानी कि उसका होता या ना होता ये शुक्र करने के बजाय कि मैं तो बीमार नहीं हूँ, वो बंदा बीमार है तो उसकी ईमानदारी करने के बजाय या उसके इयादत करने के बजाय ये लोग उससे जेलस हो रहे होंगे कि अगर मैं बीमार होता तो मेरा तो ऐसे कोई इलाज ना करता जैसे इसका कर रहे हैं। तो ये शुक्र अदा नहीं करेंगे कि अल्लाह ने मुझे सेहत दी है। ये वहाँ पर भी अपनी मजलूमियत और विक्टिम कार्ड जो है वो यूज़ करना शुरू कर देंगे। दूसरा, ऐसे लोगों की एक बड़ी निशानी ये होगी कि ये हर वक्त अगर आप के बहुत ज़्यादा क्लोज़ हैं तो हर वक्त आपको ताने तांस वगैरह करते रहेंगे। जो भी आप कोई काम भी करेंगे तो ये उसमें अपना फ़ायदा देखेंगे। अगर उनका उस काम में फ़ायदा नहीं होगा तो ये उस काम के बारे में आपको ताने मारते रहेंगे, आपने ऐसा क्यों किया है, ये आपने हमारे ख़िलाफ़ किया है, ये बात आप हमें जलाने के लिए कर रहे हो वगैरह वगैरह। तीसरी बात जो इन लोगों की होगी, ये हमेशा मुनाफ़क़त करेंगे। यानी कि आपके सामने किसी और की ग़ीबत करेंगे, किसी और की बुराई करेंगे और जब किसी और के पास जाएंगे तो वहाँ पर आपकी बुराई करेंगे और आपकी ग़ीबत करेंगे। यानी कि ये लोगों के दरमियान नफ़रत पैदा करने की कोशिश करते रहते हैं और ये इन लोगों का शेवा होता है। ये कोई इन लोगों के लिए नई बात नहीं होती, ये हर किसी के साथ ये ऐसे ही करते रहते हैं। और एक और निशानी जो इन लोगों की होती है कि जब कोई फैमिली में या कोई दोस्तों में कोई आदमी इनसे ज़्यादा सक्सेसफुल हो जाता है और ये उसको वैसे अगर कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते, चाह कर भी नहीं पहुंचा सकते, तो ये क्या करते हैं कि दूसरे लोगों के सामने उसकी बुराइयां करना शुरू कर देते हैं और दूसरे लोगों के दिलों में उसके लिए नफ़रत पैदा करना शुरू कर देते हैं। लेकिन जब आपके पास इनका कोई काम होगा तो आपके पास ऐसे मीठे बनकर आ जाएंगे कि इनसे अच्छा दुनिया में और है ही कोई नहीं।
تو ایسے لوگوں کی آپ نے پہچان رکھنی ہے اور ایسے لوگوں کو آپ نے مطلب اپنی زندگیوں میں زہر گھولنے نہیں دینا، اور اپنے رشتوں کو، اپنے دوستوں کو جو حقیقی مطلب آپ کے ساتھ مخلص رشتے، مخلص دوست ہیں، ان کو ایسے لوگوں کے زہر سے آپ نے بچا کے رکھنا ہے۔ تو اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں کہ سمجھدار لوگ جو ہوتے ہیں وہ ایسے لوگوں کے زہر سے خود کو کس طرح سے بچاتے ہیں۔ تو ناظرین، جو اچھے سمجھدار لوگ ہمارے پاس ہوتے ہیں وہ ان لوگوں سے خود کو فاصلے پر، ایک خاص فاصلے پر رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ ان لوگوں کو اپنی پرسنل لائف میں بہت زیادہ عمل دخل کا حق وہ نہیں دیتے۔ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ جو بھی کریں گے وہ اچھائی کے لیے تو ہوگا نہیں، تو ان لوگوں کو مطلب اگر وہ فیملی میں ہے، دوستوں میں ہے، تو کچھ نہ کچھ میل جول نہ چاہتے ہوئے بھی انسان رکھتا ہے، لیکن ان لوگوں سے ایک خاص مطلب فاصلہ رکھنا ہوتا ہے۔ دوسرا جو سمجھدار لوگ کرتے ہیں وہ ان لوگوں کو بھولتے نہیں ہیں۔ نہ بھولنے سے یہ مراد ہے کہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ ایسے ہیں، تو جب وہ آپ کے سامنے کسی اور کے بارے میں غلط بات کرتے ہیں تو آپ یہ نہیں بھول جاتے کہ یہ لوگ ہیں ہی ایسے، یہ ان کی عادت ہے، تو وہ بندہ پتہ نہیں ایسا ہے یا نہیں ہے، تو یہ ایسے بات کر رہے ہیں۔ کچھ لوگ یہ بات بھول جاتے ہیں، جب کوئی سی اور کی ان کے سامنے غیبت ہو رہی ہوتی ہے، برائی ہو رہی ہوتی ہے، تو وہ اس کو بلیو کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہاں وہ بندہ ایسا ہی ہوگا، اس لیے یہ لوگ کہہ رہے ہیں۔ لیکن جب وہی لوگ کہیں اور جا کر آپ کے بارے میں ایسی بات کرتے ہیں تو پھر آپ کو اپنے مطلب اس بلیف پر پچھتاوا ہوتا ہے، یا اس بات سن کر اگر آپ نے کچھ اس جس کی وہ آپ کے سامنے غیبت کر گئے تھے اس کے ساتھ کچھ غلط کیا ہے تو اس پر پھر آپ کو پچھتاوا ہوتا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ تھے ہی ایسے، وہ میرے سامنے اس کی غیبت کر گئے اور اب دوسروں کے سامنے میری غیبت کر رہے ہیں۔ تو اس پچھتانے سے بہتر ہے کہ آپ ان لوگوں کو نہ بھولیں، آپ ان لوگوں کو یاد رکھا کریں کہ یہ ان کی عادت ہے، ٹھیک ہے۔ اور ایک اور بات جو ہوتی ہے، سمجھدار لوگ جو ہوتے ہیں وہ اپنی حدود بنا کے رکھتے ہیں، اپنی باؤنڈریز بنا کے رکھتے ہیں، اور ان لوگوں کو اپنی ان حدود کے اندر داخل نہیں ہونے دیتے۔ مثال کے طور پر آپ یہ دیکھ لیں کہ جب ہم کوئی شادی ہوتی ہے یا کوئی برتھ ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں تو یہ لوگ اگر دوستوں میں ہیں، خاندان میں ہیں، تو ان کو انوائٹ تو کر لیتے ہیں، لیکن کسی اپنے پرسنل مشورے میں، اپنی کسی مطلب پرسنل ایڈوائس ان لوگوں سے وہ کبھی بھی نہیں لیتے، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ ہمارے لیے اچھا کبھی بھی نہیں چاہیں گے۔ اور ایک اور بات جو میں کرنا چاہوں گا یہاں پر ان لوگوں کے بارے میں کہ سمجھدار لوگ جو ہوتے ہیں وہ ان لوگوں سے اپنا لیول جو ہے وہ اونچا کر کے ہی رکھتے ہیں، یعنی کہ اگر ان لوگوں کے ساتھ آپ کا زیادہ میل جول ہے تو آپ اخلاقی طور پر اور معاشی طور پر بھی خاص طور پر ان لوگوں سے اپنا لیول اوپر رکھنے کی ہی کوشش کرتے ہیں تاکہ یہ لوگ آپ کو کم سے کم نقصان پہنچا سکیں، کیونکہ یہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں یہ بزدل ہوتے ہیں، یہ اپنے سے کمزور لوگوں کو ہی زیادہ نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، اور اپنے سے جو ان سے زیادہ طاقتور ہوتے ہیں تو ان کی یہ خوشامد اور مطلب ان کے پاس ان کے منہ پر ان کی بہت زیادہ تعریفیں، اور اس طرح سے ان کو مطلب بے وقوف بنانے کی یہ کوشش کرتے ہیں، اور جو ان سے تھوڑا سا کمزور ہوگا تو اس پر یہ ظلم بھی کرنے سے گریز نہیں کرتے، اس کے خلاف نفرت پھیلانے سے بھی ایسے لوگ گریز نہیں کرتے۔ تو سمجھدار لوگوں کی ایک بڑی کوشش یہی ہوتی ہے کہ اگر ایسے لوگ آپ کے سرکل میں ہیں تو یا تو ان سے بہت زیادہ ڈسٹینس پہ رہیں، یا پھر ان لوگوں سے اپنا لیول جو ہے وہ ریز کر کے ہی، ہائی کر کے ہی رکھیں، اپنا اخلاقی طور پر بھی اور معاشی طور پر بھی اور مطلب انٹلیکچولی بھی، یعنی کہ ان لوگوں کو آپ اپنی زندگی میں زہر گھولنے نہ دیں اور اپنی زندگیوں میں نقصان پہنچانے کی اجازت نہ دیں۔ تو اگر اس بارے میں آپ کی کوئی آراء ہیں تو آپ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، ہمیں آپ کے کمنٹس کا شدت سے انتظار رہے گا۔ باقی اگر چینل کو آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر لیں، ہم اس طرح کے موضوعات پر اور اس کے علاوہ جنرل نالج پر بھی ویڈیوز جو ہیں وہ بناتے رہیں گے۔ شکریہ۔